वेलकम बैक। सबसे पहले बात करेंगे आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने निशान इम्तियाज मिलिट्री लाहौर गैरिजन का दौरा किया है। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने यादगार शोहदा पर फूल चढ़ाए और मादरे वतन के लिए जाने कुर्बान करने वाले शोहदा को खिराज अकीदत पेश किया। इस मौका पर आर्मी चीफ को फॉर्मेशन के ऑपरेशनल तैयारियों पर तफसीली ब्रीफिंग भी दी गई है। कोर हेडक्वार्टर्स में गैरिजन ऑफिसर से आर्मी चीफ ने खिताब करते हुए अफसरान और जवानों को उनकी कौम के लिए खिदमत पेश करने और पेशावराना महारत पर सराहा। आर्मी चीफ ने इस बात पर जोर दिया कि दुश्मन कुव्वतें और उनके सरपराज झूठ, जाली खबरों और प्रोपेगेंडा के जरिए डिजिटल टेररिज्म कर रहे हैं और मुसल्लह अफवाज और पाकिस्तानी अवाम के दरमियान तफरीक पैदा करने की भरपूर कोशिश कर रहे हैं, मगर कौम की हिमायत से इन तमाम कुव्वतों के आज़ाइम को नाकाम बनाया जाएगा। इसी पर मजीद बात कर लेते हैं। हमारे साथ जफर हाशमी मौजूद है। जफर, बताइएगा मजीद क्या खिताब किया गया? जी, ISPR के मुताबिक आज आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने लाहौर गैरिजन का दौरा किया है और आर्मी चीफ ने इस मौके पर यादगार शहदा पर फूल चढ़ाया और मादरे वतन के लिए जानों कुर्बान करने वाले शहदा को खिराज अकीदत पेश किया। इस मौके पर आर्मी चीफ को फॉर्मेशन की ऑपरेशनल तैयारियों पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। कोर हेडक्वार्टर्स में गैरिजन ऑफिसर से आर्मी चीफ ने खिताब करते हुए अफसरान और जवानों को इनकी कौम के लिए खिदमत पेश करने और पेशावराना महारत पर सराहा। आर्मी चीफ ने इस बात पर जोर दिया कि दुश्मन कुव्वतें और इनके सरपरस्त झूठ, जैली खबरों और प्रोपेगेंडे के जरिए डिजिटल टेररिज्म कर रहे हैं और मुसल्लह अफवाज और पाकिस्तानी अवाम के दरमियान तफरीक पैदा करने की भरपूर कोशिश कर रहे हैं, मगर कौम की हिमायत से इन तमाम कुव्वतों के अज़ाइम को नाकाम बनाया जाएगा। आर्मी चीफ ने इस बात पर भी जोर दिया कि पाक फौज का हर सिपाही और हर अफसर किसी भी वाबस्तगी या तरजीहात से कतई नजर अपने फराइज और जिम्मेदारियों को अव्वलियत देता है और रोजाना की बुनियाद पर कुर्बानियां दे रहा है। आर्मी चीफ ने कहा कि बिलाशुबा 9 मई पाकिस्तान की तारीख में एक स्याह तरीन दिन है, जब दानिस्ता तौर पर शरपसंदों ने शहदा की यादगारों की बेहरमती करते हुए रियासत और कौमी इत्तेहाद की अलामतों पर हमला किया। उन्होंने कहा कि इन पुरतशद्दुद और मज़मूम कार्रवाइयों की वजह से पाकिस्तान के दुश्मनों को रियासत और कौम का मजाक उड़ाने का मौका फराहम किया गया। आर्मी चीफ ने कहा कि अफसोस का इजहार किया कि अब वही साजिशी अनासिर ढिठाई से बयानियों को तोड़ मरोड़ कर रियासत को इस मजमूम कोशिश में मुलव्विस करने की कोशिश कर रहे हैं, जिन्होंने तारीख का स्याह बाब रकम किया। ऐसी जहनीत के मंसूबा साजों और किरदारों के साथ ना तो कोई समझौता हो सकता है और ना ही कोई डील। वो मासूम लोग जो इन मुजरिमाना अनासिर के मजमूम सियासी मकासद को नहीं समझ सके, इनको मंसूबा साजों ने अपनी ख्वाहिशात का ईंधन बनाया हुआ है। आर्मी चीफ ने कहा कि इन वर्गलाए हुए लोगों को सुप्रीम कोर्ट की हिदायत पर पहले ही शक का फायदा दिया जा चुका है। ताहम इस घरौने मंसूबे के असल रहनुमा, जो कि अपने आप को मासूम रहे, तो अब अपने जराइम का हिसाब देना पड़ेगा, खुसूसन जब इनके मुलव्विस होने के वाज़ेह सबूत मौजूद हैं। आर्मी चीफ ने पाक फौज के अफसरानों और जवानों को यकीन दिलाया कि शहदा और इनके अहले खाना या इदारे की बेहरमती करने की किसी को इजाज़त नहीं दी जाएगी। 9 मई के मंसूबा साजों, सहूलतकारों और मुजरिमों को मुल्क की कानून के मुताबिक इंसाफ के कटहरे में लाया जाएगा। इस हवाले से आयरोज की जाने वाली इश्ताल अंगेजियों का जवाब न देने को हमारी कमजोरी और हमारे सब्र को लामहदूद न समझा जाए। आर्मी चीफ ने कहा। बाद आर्मी चीफ ने लाहौर गैरिजन में जिना लाइब्रेरी का आर्मी चीफ का कहना था कि हम एक तामीरी कुव्वत की हैसियत से तखरीबी कुव्वतों की जानिब से बनाए गए राख और मलबे के ढेरों पर इस पब्लिक लाइब्रेरी को बनाकर कायद की हुर्मत को दोबारा रोशन कर रहे हैं। कबल अज़ीं आर्मी चीफ की आमद पर कोर कमांडर लाहौर ने उनका इस्तकबाल किया। जी ठीक है जफर, ये बताइएगा जिस तरह से उन्होंने अपने खिताब में ये बात भी की है, जाली खबरों और प्रोपेगेंडा के जरिए जो है डिजिटल टेररिज्म फैलाई जा रही है, इस हवाले से रियासत जो है क्या इक़दाम कर रही है? जी, रियासत की जानिब से इस सूरत हाल का जो है इन गौर जायजा लिया जा रहा है और इन दिनों इस पर जो है वो वर्किंग जारी है और सुनने में ये आ रहा है कि अनकरीब रियासत की तरफ से कुछ ऐसे इकदाम सामने आ सकते हैं या कानून साजी हो सकती है, जिसके जरिए सोशल मीडिया के जरिए ये जो टेररिज्म फैलाने के जो साजिशें हैं उनसे निपटा जा सके। और इस हवाले से जो है वो जल्द ही कोई जो नतीजा है वो सामने आ सकता है। हुकूमत की तरफ से इस हवाले से जो है वो काम जो है वो जारी है और मुख्तलिफ तजावीज़ जो है उनका जायजा जो है वो लिया जा रहा है। ठीक है जफर हाशमी, ये बताइएगा क्या तजावीज़ पेश की गई हैं? जी, इसमें यही है कि इसको कैसे जो है इसका सद्देबाब किया जा सकता है और जो लोग इन काम में मुलव्विस हैं उनको किस तरह से जो है कानून के दायरे में जो है वो लाकर उनके लिए कोई सजा का किस नौयत का तयन किया जा सकता है, क्योंकि ये अब चीज़ इतनी बढ़ चुकी है कि इसका बहुत ज़्यादा मुल्क को जो है वो नुकसान हो रहा है, कौमी सतह पर नुकसान हो रहा है, मुल्क की यकजहती जो है उसके साथ खेला जा रहा है, इदारों को बदनाम किया जा रहा है। तो इसी को मद्देनजर रखते हुए बहुत सी ऐसी तजावीज़ पर गौर जारी है कि किस तरह से जो है वो इस पर
قانون کی گرفت جو ہے ایسے لوگوں کے خلاف مضبوط کی جائے اور کیا قوانین بنا کر کس نوعیت کی سزائیں جو ہیں ان کو دی جا سکتی ہیں. ٹھیک ہے، سزائیں دی جا سکتی ہیں. بہت شکریہ ظفر آپ کا. ہم اس جگہ پہ کھڑے ہیں جناح ہاؤس، جس کو جناح ہاؤس محمد علی جناح ہاؤس کہتے ہیں اور جو قائد اعظم محمد علی جناح کے نام سے منسوب ہے. اور وہ قائد اعظم محمد علی جناح جس کی وجہ سے آج آپ اور میں ہم سب آزاد فضا میں سانس لے رہے ہیں. مجھے اندازہ تھا کہ پچھلے سال 9 مئی کو جس طرح ریاست پہ حملہ ہوا وہ ایک سیاہ ترین دن تھا پاکستان کی تاریخ میں، لیکن آج جب میں نے اندر جا کے جناح ہاؤس کا وزٹ کیا تو میں یہ سوچتی رہی کہ کوئی کس طرح کا پاکستانی ہوگا، وہ کہاں سے یہ دل لائے گا کہ اس نے آج جناح قائد اعظم محمد علی جناح کی یادگار پہ جس طرح حملہ کیا، جس طرح اس کو نظر آتش کیا، جس طرح اس کو راکھ کا ڈھیر بنا دیا، اور وہ جگہ جہاں پہ قائد اعظم کی پرسنل بیلانگنگز کبھی ہوتی تھیں، جو ہماری ایک نیشنل پرائیڈ تھی، اس پر حملہ کیا. اس کے لیے کیا دل چاہیے ہوگا، کتنا ظالم دل چاہیے ہوگا اس کے لیے. کیونکہ ایک پاکستانی جو اپنے وطن سے محبت کرتا ہے، اپنی قوم سے محبت کرتا ہے، وہ کبھی اس طرح کی کسی چیز کا سوچ بھی نہیں سکتا. اور اس کے لیے کوئی جیسے کہتے ہیں نا کہ دہشت گردوں کے سینے میں دل نہیں ہوتا، تو آج ہم نے دیکھ لیا. آج جو میں اندر دیکھ کر آئی ہوں مجھے یہ یقین ہو گیا ہے کہ دہشت گردوں کے سینے میں دل نہیں ہوتا. اور جو اس طرح کی حرکت، مذموم حرکت کر سکتا ہے، سیاہ حرکت کر سکتا ہے، وہ ایک سیاسی جماعت نہیں ہو سکتی. اس کے لیے میں یہ اپنے دل سے سمجھتی ہوں کہ وہ ایک دہشت گرد جماعت تھی جنہوں نے پورا آرگنائز طریقے سے یہ حملہ کیا. اور یہ ایک پوری مینٹالٹی ہے کہ جو چیز آپ کو جمہوری طریقے سے، جمہوری جد و جہد سے حاصل نہ ہو جائے، اس کو دہشت گردی اور بدماشی سے حاصل کر لو. تو میں آج ان لوگوں سے بھی سوال پوچھتی ہوں، چاہے وہ پاکستان کی جو عدلیہ ہے جو ان کیسز کو دیکھ رہی ہے، 9 مئی کے کیسز کو دیکھ رہی ہے، یا وہ میڈیا کے کچھ عناصر ہو جو اس بات پہ سوال کرتے ہیں کہ یہ لوگوں کو اندر کیوں رکھا ہوا ہے، خواتین کو اندر کیوں رکھا ہوا ہے. بھئی جن خواتین نے، جن مردوں نے، جنہوں نے یہ حملہ کیا پاکستان کی دفاعی تنصیبات کے اوپر، جنہوں نے قائد اعظم کی یادگار پر حملہ کیا، جنہوں نے شہداء کی جو یادگاریں ہیں اور جو اس کے تقدس پر حملہ کیا، وہ سخت سے سخت سزا کے مستحق ہیں. اور مجھے یہ کہا جاتا ہے کہ ایک خاتون چیف منسٹر پنجاب آئی ہے تو جو خواتین 9 مئی کے کرائمز میں جیلوں میں بند ہے وہ ان کو چھوڑتی نہیں. بھئی میں کون ہوتی ہوں ان کو چھوڑنے والی؟ انہوں نے اس ملک کے خلاف، اس مٹی کے خلاف انہوں نے یہ اتنا جو گھنونا اگر انہوں نے عمل کیا ہے تو میں کون ہوتی ہوں ان کو چھوڑنے والی؟ یہ تو ایک بڑی نامناسب بات ہے. تو پھر کہتے ہیں کہ ہم نے کچھ نہیں کیا، اور کہا کہ 9 مئی کو، اب یہ 2-3 دن پہلے میں سن رہی تھی کہ اپنے جو گھروں پر جھنڈے لگائیں تحریک انصاف کے. تو میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ آپ تو یہ کہتے تھے کہ ہم اس میں شامل نہیں ہیں، یہ ہمارے خلاف کیا گیا ہے. آپ کے رشتہ داروں کو لوگوں نے یہاں باہر دیکھا، لوگوں کو کالز کرتے دیکھا کہ آؤ اور ملکی تنصیبات پر، دفاعی تنصیبات پر قائد اعظم کے گھر پہ حملہ کرو، اور انہوں نے آپ کی کال پہ لبیک کیا. یہ بہت، میں پہلے سے کہتی تھی کہ یہ بڑا 3-4 مہینے اس کی بڑی میٹیکولس پلاننگ کی گئی، دہشت گردوں سے تربیت دلوائی گئی ان لوگوں کو. اور یہ جو 9 مئی کو ہوا ہے، یہ کبھی میں نے یہ دہشت گردوں نے بھی یہ نہیں کر سکے جو یہ انہوں نے پچھلے سال کیا. آج میں شہداء کی فیملی سے بھی ملی ہوں، ان کے ورثاء سے ملی ہوں، ان کی ماؤں سے ملی ہوں، ان کے بھائیوں سے ملی ہوں، ان کی فیملیز سے ملی ہوں. اور یقین مانے میری آنکھوں میں آنسو آ گئے کہ کس طرح سے شہداء کی یادگاروں کو جلایا گیا، نظر آتش کیا گیا، ان کو ڈیسیکریٹ کیا گیا، ان کو
ان کی بے حرمتی کی گئی اور پوری قوم نے وہ مناظر اپنی ٹی وی سکرینز پر دیکھے. وہ اس دن قوم کے دل پر حملہ کیا گیا تھا, ہمارے سب کے دلوں پر حملہ کیا گیا تھا. پوری قوم نے وہ مناظر دیکھے کہ ایک سٹک کے اوپر آپ نے پاکستان آرمڈ فورسز کی جو وردی ہے وہ ٹانگی ہوئی تھی, اور پھر آپ کہتے ہیں کہ ہمارا اس سے تعلق نہیں ہے. آپ کے خاندان کا بھی اس سے تعلق ہے, اور جن کو آپ نے دہشت گردی کی ٹریننگ دی تھی 4 مہینے, ان کا بھی ان سے تعلق ہے.